अस्सलाम वालेकुम जी। आज के दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आपको पता है कि सीखने सिखाने का ये अमल जारी है और अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें ये तौफीक दिए रखे और हम ये जारी रखें। लेकिन ये है कि कभी कभी सियासी सूरत हाल इतनी ज़्यादा पक जाती है कि दादा पोता शो में वक्फ़ा हो जाता है। तो आज का प्रोग्राम हमने फ़ीडबैक के लिए रखा है। 1.5 दहाई से हमारा ये छोटी सी काविश जारी। आपसे गुजारिश है कि आप जो है वो अपना फ़ीडबैक भेजते रहें ऑडियो और वीडियो फॉर्म के अंदर। तो आज का पहला फ़ीडबैक। अस्सलाम वालेकुम जी दादाजी, क्या हाल जी? ठीक है, सब खैरियत है दादाजी। मैं बहरीन से आपको मैसेज कर रहा हूँ। आप बहुत अच्छी अच्छी बातें करते रहते हैं। मैं बाकायदगी से आपका जो है ना, जो वीलॉग आप करते हैं, मैं सुनता रहता हूँ। अच्छा, बहुत सारे लोग परेशान हैं पाकिस्तान में और प्रॉपर्टी के लिहाज में। आपने बोला था कि अभी प्रॉपर्टी में बूम नहीं है, मत बेचें। बहुत अच्छी बात लगी आपकी। तो मैंने ये आपसे पूछना था कि मैं यहाँ पे बहरीन में कुछ शेयर्स वगैरह जो है ख़रीदना चाहता हूँ। तो इसके हवाले से जो है ना, मुझे आपकी रहनुमाई चाहिए कि मैं किस तरह जो है ना शेयर ख़रीद सकता हूँ और कैसे मैं उसको जो है ना, मुझे इसके बारे में कुछ थोड़ा थोड़ा सा भी नहीं पता। लेकिन मैं आपका प्रोग्राम देख देख के बहुत कुछ सीख चुका हूँ। तो ज़रा मेरी रहनुमाई करना। अब्दुल क़य्यूम मेरा नाम है और मैं बहरीन में हूँ। देखिए, मैं एक से ज़ायद मरतबा, बल्कि बीसियों मरतबा नहीं, सैकड़ों मरतबा इसके बारे में आपको अर्ज़ कर चुका हूँ और मैं दोबारा दोहराए देता हूँ। मुझे गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आया। आपने कहा मैं सीख चुका हूँ, आप नहीं सीख चुके। अगर आप सीख चुके होते तो ये सवाल ना करते। देखिए, आपने एक रोशन डिजिटल अकाउंट खोला होगा। नहीं खोला तो खोल लीजिए, वो ऑनलाइन भी खुल जाता है। और अगर वहाँ पे किसी पाकिस्तानी बैंक की कोई ब्रांच मौजूद है तो वहाँ आपको विज़िट करना पड़ेगा, वहाँ पे भी खुल जाएगा। जब आप रोशन डिजिटल अकाउंट खोल लेते हैं तो आप उसी के मैनेजर को ये बताएंगे कि जी मैंने स्टॉक मार्केट के अंदर भी ट्रेड करना है, ठीक है। वो आपको एक लिस्ट देगा कि जनाब ये हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के ब्रोकर, इनमें से कोई एक ब्रोकर चुन लीजिए। जिला नाम आपको खूबसूरत लगे, प्यारा लगे या मानूस लगे, वो आपने ब्रोकर चुन लेना। तो यूं बैंक के अकाउंट में आपके पड़े हुए पैसे उस पाकिस्तानी ब्रोकर के ज़रिए इस्तेमाल होंगे, आड़ती के ज़रिए, और आप मार्केट से माल ख़रीद लेंगे। अगर आप ख़ुद ट्रेड करना चाहें तो वो आपको ऐप भी डाउनलोड कर देंगे आपके अकाउंट के अंदर। आप ख़ुद कहें कि जी मैं अपने मोबाइल से जो है वो बाइंग सेलिंग करूँगा, तो आपको ऐप डाउनलोड कर देंगे। वरना मैनुअली भी आप उस ब्रोकर के ज़रिए ब्रोकर के साथ कम्युनिकेशन में आ सकते हैं और फिर उसे कह सकते हैं कि फ़लानी चीज़ ख़रीद ले, फ़लानी चीज़ रख ले, ये चीज़ पड़ी रहने दे। तो वो बिल्कुल महफूज है, आसान है, ठीक है। और इसी तरह जब आपको उस शेयर में प्रॉफिट होगा या कोई शेयर डिविडेंड देगा, बोनस देगा, और आप उसके पैसे वापस ले जाना पड़ेंगे, तो पाकिस्तान में स्टॉक मार्केट के ऊपर 19 से 20% टैक्स है। वो सारे का सारा टैक्स आपके ऊपर नहीं लगेगा। बीइंग एन एक्सपेट्रिएट पाकिस्तानी आपको उसकी छूट हो जाएगी। लेकिन अगर कभी आपने हमाकत कर दी कि मैं पाकिस्तान में मैंने इन्वेस्ट किए हुए हैं और इन्हीं पैसों में से मैं अपने किसी भाई को, भतीजे को, भांजी को, बच्चों को पैसे दे दूं, ये अगर आपने हमाकत कर दी तो आप पे डबल टैक्स ठुकेगा। तो लिहाजा इसके ज़रिए जो आप पैसे कमाएं या लॉस करें, ये आप सारा वापस ले जाएं, ठीक है, उसी रोशन डिजिटल अकाउंट के अंदर, और इनको पैसे फिर दूसरे रास्ते से भेजिए ताकि टैक्स आपको ना पड़े। तो ये तरीक़ाकार है जी। उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। नहीं आएगी तो फिर ऐसे ये होते हैं, दोबारा लिख देना। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम सर, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? सेहत आपकी ठीक है? अच्छा, मैं अभी आपका प्रोग्राम सुन रहा था, दादा पोता शो। सुन नहीं रहा था बल्कि देख रहा था तो उसके अंदर एक साहब पूछ रहे थे कि वो अपनी प्रॉपर्टी सेल कर दें और बच्चे को भेज दें। तो उनके लिए तो आपने अच्छा एडवाइस दिया है, लेकिन थोड़ा सा मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ कि पोस्ट कोविड जो वीज़े रिलैक्स हुए थे यूके के, ऑस्ट्रेलिया के, कनाडा के, सभी के, तो अभी वो काफ़ी दोबारा टाइट होने लग गए हैं। तो यूके में भी नई इमिग्रेशन पॉलिसी आ रही है अप्रैल तक। तो मशवरा सबको यही है कि जिसने जहाँ जाना है वो जल्दी जल्दी चला जाए
تو زیادہ پرابلمز جو ہیں وہ پھر نہ ہوں تاکہ فیس لوگوں کو. اور اس کے علاوہ میں ابھی ایک پوڈ کاسٹ دیکھ رہا تھا, پتہ نہیں ان میں کون وہ صاحب تھے, تو پی آئی اے کے بارے میں تھی بہرحال. تو سر وہ تھوڑی سی میں نے آپ کو یہ مشورہ, ویسے تو آپ کو مشورے کی ضرورت نہیں ہے, بے شک آپ ہمارے استاد ہیں, کہ جس طرح آپ کا بہت ایکسپیرینس ہے تو آپ بھی کوئی اس طرح کا اپنا ایک سیپریٹ چینل جو ہے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں کہ جس کے اندر آپ اپنے نالج کے حساب سے, جیسے مثال ہے پی آئی اے لے لیں کہ آپ نے پی آئی اے کا جو روج ہے یا زوال ہے یا آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں, تو آپ اس طرح ٹاپک پہ بول سکتے ہیں, تو قسطیں کر سکتے ہیں جیسے وہ بلال غوری صاحب بھی کرتے ہیں. تو بڑا اچھا آپ کا چل سکتا ہے, کافی سارے لوگ اس کو دیکھیں گے آپ کی نالج سے, بلکہ ہمیں فائدہ ہوگا اور اچھا ہو جائے گا بہت, پتہ بھی چل جائے گا کمپیریٹیو اسٹڈیز کے لیے پتہ بھی چل جائے گا. تو تھینک یو, میں نے کہنا تھوڑا لمبی ہو گئی بات, سوری. اللہ حافظ. سر میں معذرت چاہتا ہوں, دوبارہ آپ کو تکلیف دے رہا ہوں, تو تھوڑا سا صرف یہ بتانا تھا کہ آپ کے علم میں تو ہوگا کہ اسٹوڈنٹ تو بہت اچھی بات ہے اور ٹھیک ہے ایک آنے کا طریقہ ہے, لیکن یہ زیادہ تر ان لوگوں کے لیے میرا خیال ہے بیٹر ہے جو سنگل ہیں. تو جو میرڈ ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سر ایک یہ یہاں پہ تھوڑا سا آپ نے شاید بات کی ہو, تو بات اس طرح ہے کہ جس طرح ہمارے فزیو تھراپی کی ڈگری ہے یا ہمارے ہاں لوگ نرس بننا پسند نہیں کرتے, تو سر یہ وہ ہیلتھ کیئر کی ڈگریز جو ہیں ان کے اندر بہت سکوپ ہے. میں نے شاید پہلے بھی بات کی ہو, آپ بھی اس کے اوپر تھوڑی روشنی ڈالیے گا اپنے پروگرام میں, لوگوں کو گائیڈنس مل جائے گی, بہت سے لوگوں کا فیوچر بن سکتا ہے. تو آپ یہ جو ہے اس کے اوپر بھی لوگوں کو بتائیں کہ خالی اسٹوڈنٹ نہیں, اس طرح کی ڈگری سے لوگ وہاں بہت چلتے ہیں. جس طرح میرے استاد ہیں پروفیسر نعیم مسعود صاحب, تو وہ بھی ڈاکٹر آف فزیو تھراپی اس طرح کی جو ان کے ادارے میں بھی ڈگری کروائی جاتی ہے, یہ بہت اچھی ہے. ہماری کلاس میں سر میں مثال دے دوں, ایک لڑکا تھا تو بالکل اس کے ہلکے نمبر ہوتے تھے, ہم سب سے وہ پیچھے تھا, تو لیکن اس نے یہ ڈاکٹر آف فزیو تھراپی کر دی ہے اور وہ یہاں پہ انگلینڈ میں آ گیا ہے سیدھا. تو بہت اچھی جابز ہیں, اچھی ویل پیڈ جابز ہیں اور ان میں ویزے بھی ہیں, یہ بھی آپ کریں. اس کے علاوہ جو یہاں پہ ہیلتھ کیئر دیتے ہیں بوڑھے لوگوں کو, تو کنٹریری ٹو کامن بیلیف ایسا نہیں ہے کہ بوڑھوں کو لوگ پھینک دیتے ہیں, جتنا بوڑھوں کا خیال رکھا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے اتنا کسی کا بھی نہیں رکھا جاتا. تو وہ جو ان کا خیال رکھتے ہیں کیئر کمپنیز کو, سر ہیلتھ کیئر ورکر چاہیے ہوتے ہیں, اس کے اوپر بھی نظر رکھیں سارے لوگ. تو لیکن رولز جو ہیں وہ ٹائٹ ہو رہے ہیں. جی بہت شکریہ, آپ کا یہ میسج آ گیا. ہم نے تو جب میٹرک کے بعد جو ہے وہ میڈیکل اٹینڈنٹ ایک ہے, میٹرک کے بعد 1 سال کا کورس ہے, اس کی بھی مانگ ہے. وہ اس کا جب ہم نے, اور یو کے میں ہی مانگ ہے, اس کا جب داخلے شروع ہوئے تھے تو ہم نے شور مچایا تھا جتنا کہ ہم مچا سکتے ہیں کہ یار یہ گلاب دیوی ہسپتال کے اندر 1 سال کا کورس کر لو, اگر آپ نے باہر جانا ہے تو یہ کورس کرنے کے بعد آپ کے لیے نئے ایونیوز کھل جائیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ بچوں کو یہ بات اتنی آسانی سے سمجھ نہیں آتی نا, ان کو اپنا علم سیکھنا ہوتا ہے, ان کو اپنا تجربہ حاصل کرنا ہوتا ہے, وہ آپ کی بات نہیں غور سے سنتے. آپ پٹتے رہیں کہ بھائی یہ مفت کا کورس ہے یار, ساتھ میں اسکالرشپ بھی ملتا ہے. یعنی آپ دیکھیں کیسی بات ہے کہ پاکستان کے اندر ایک کورس ہے 1 سال کا, ٹھیک ہے, میڈیکل اٹینڈنٹ, آپ کو 10 سال کی آپ کی ایجوکیشن ہے, 1 سال کا یہ کورس کر لیں. آپ یو کے کا ویزا اپلائی کرنے کے اندر اگر آپ کے پہلے 10 نمبر تھے تو آپ کے بڑھ کے 60 نمبر ہو جائیں گے, 70 نمبر ہو جائیں گے, 80 نمبر ہو جائیں گے اس 1 سال کی وجہ سے. نہیں, ہم نے ایران کے صحراؤں میں مارے جانا ہے, بلوچستان میں مافیا کے ہتھے چڑھ جانا ہے, سیدھے رستے سے نہیں جانا, ٹھیک ہے. ہاں, تو اس لیے, لیکن ہم کہتے رہتے, ہم نے کہا بھی تھا, آپ نے شاید وہ پروگرام نہ سنا ہو تو اس لیے آپ نے یہ والا شکوہ بھیج دیا, لیکن ہم نے آپ کا میسج آن ایئر کر دیا ہے. چونکہ کومنٹ کی کوئی گنجائش نہیں تھی تو میں نے کہا کہ چلیے اس کو تو کر دیں. اگلا پیغام. جی السلام علیکم رضی دادا, کیا حال ہے آپ کا؟ اچھا, میرا کویشچن آپ سے یہ ہے کہ ہم پچھلے 12-13 سال سے ادھر چائنا میں ہوتے ہیں اور میرے ہسبینڈ کا ٹریڈنگ کا بزنس ہے,
इधर इनकी ट्रेडिंग कंपनी है और हम पाकिस्तान में अपने पैसे भेजना चाह रहे हैं, लेकिन पॉलिसी ये कहती है कि हम कंपनी अकाउंट से अपने पर्सनल अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। मेरे हस्बैंड का इधर कंपनी अकाउंट है और हम पाकिस्तान में उनके पर्सनल अकाउंट में पैसे भेजना चाह रहे हैं, जो कि अलाउ नहीं हो रहे हैं। एक दफ़ा हमने ट्राई भी किया था तो बैंक्स ने हमें परमिट नहीं किया था और हमारे पैसे वापस हो गए थे। अब ऐसा है कि जब भी हमारा पाकिस्तान चक्कर लगता है तो हम थोड़े बहुत तो पैसे ले आते हैं, लेकिन मेन जो सेविंग है हमारी और जो हमारी ब्लड मनी है वो सारी की सारी अभी इधर चाइना में ही है। तो आप हमें बताएं हम क्या ऐसा कर सकते हैं, हमें कोई गाइडलाइन दें कि हम अपने जो वो पैसे हैं वो हम पाकिस्तान लेके आ सकें और इधर हम कोई अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकें या स्टॉक मार्केट में लगा सकें। थैंक यू सर। अच्छा, अगर तो आपने स्टॉक मार्केट में लगाना है तो फिर वही बात है, रोशन डिजिटल अकाउंट की तरफ से भी आया जा सकता है, वो अकाउंट खोला जा सकता है और उसमें से लगाया जा सकता है, लेकिन फिर आप उसको पाकिस्तान में नहीं निकाल सकेंगे, आप उसे बाहर ही रखेंगे, पहली बात। दूसरी बात ये है कि इसके लिए उस कंपनी का यहाँ पे एक सब ऑफिस भी खोला जा सकता है और उस सब ऑफिस के ऊपर अकाउंट भी खुलवाया जा सकता है उसी कंपनी का, अगर आप पाकिस्तान के अंदर मौजूद हों। दूसरी सूरत तो ये हो सकती है, और तीसरी सूरत ये है कि अब मुझे नहीं पता वहाँ पे वॉल स्ट्रीट काम करता है कि नहीं करता, लेकिन एक और भी तरीका है, और वो तरीका ये होता है कि पाकिस्तान के जो बिज़नेसमैन वहाँ से इंपोर्ट करते हैं उन्हें मकामी अदायगियों के लिए भी ये वाले पैसे ऑफ़र किए जा सकते हैं रिलायबिलिटी को देखते हुए। ठीक है, तो ये दोनों तीन तरीके हैं, लेकिन मैं बाकायदा जो लोग चाइना से डील कर रहे हैं उनसे पूछ के आपकी खिदमत में मज़ीद डिटेल अर्ज़ करूँगा कि वो अपने पैसे कैसे लाते हैं। अस्सलाम वालेकुम रज़ी दादा साहब, मैं अदील बोल रहा हूँ, सऊदीया में काम करता हूँ। मैंने रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन किया है अल फैसल बैंक में। मेरा इरादा है कि नया इस्लामिक सर्टिफिकेट में इन्वेस्टमेंट करूँ अपनी जितनी भी सेविंग है सैलरी की, और 2 साल बाद जब मैं पाकिस्तान आऊँ तो उसे निकाल लूँ। और मेरा इरादा है जो नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट की प्रॉफिट हो वो मैं हर यानी कि 3 मंथ बाद स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट कर दूँ। स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट मैं कहता हूँ कि लॉन्ग टर्म के लिए करूँ, 5 साल के लिए, 10 साल के लिए। आपसे सवाल ये पूछना था कि क्या वाकई अल फैसल बैंक इस्लामी तरीक़ा से काम कर रहा है या बस नाम का इस्लामी है? और दूसरा ये कि 5 से 10 ऐसे स्टॉक एक्सचेंज बता दें जो क्वार्टरली बेसिस पे डिविडेंड देते हों और जो अच्छे हों, जो वाकई आगे उनको 5 साल 10 साल में कोई अच्छी ग्रोथ जो करें। देखिए, सारे काम मैं नहीं करने ये तुसी की करना, पैसे तो आड़े ने, तुसी भी तो मेहनत करो ना बाबे हो। देखिए, बात ये है कि ये फैसल बैंक जो है ये इसके स्पॉन्सर सऊदीज़ ही हैं, सऊदी सरमायाकार ही हैं। तो इन्होंने कोई 1.5-2 दहाई पहले की बात है, इन्होंने ये बैंक बंद करने का फ़ैसला कर लिया था क्योंकि लॉसेस बहुत हो रहे थे। तो इस बैंक को जो चलाने वाले पाकिस्तानी थे वो जाके वो सऊदी बाबों के पास सामने रोए पिटे। उन्होंने कहा कि इतने लोग बेरोज़गार हो जाएंगे और ये लोग जो हैं ये आपको दुआएं देते हैं, आपके बुज़ुर्गों को दुआएं देते हैं, तो ये दुआएं आपको मिलना बंद हो जाएंगी। जज्बाती तौर पे इमोशनल किया। तो उन्होंने कहा कि आप ये बंद ना करें, आप हमें ना इसके अंदर कमर्शियल बैंकिंग करने की इजाज़त दे दें, और जैसे ही हम अच्छे खासे प्रॉफिट्स में आ जाएंगे तो हम इसको दोबारा इस्लामिक के तौर पे रिवर्ट कर जाएंगे। अच्छा, वो जनाब उन्होंने किया और उन्होंने चला भी लिया, लेकिन अब कुछ अरसा हुआ, मेरे ख्याल 2 साल हो गए, तो वो बाबा जी फिर आ गए। उन्होंने कहा हाँ, अब तो प्रॉफिट में आ गए हो, नौकरियां बच गई हैं, सिस्टम एक्सपेंड कर लिया, अब इसको करो इस्लामी। तो इन्होंने इस्लामी कर दिया हुआ है। तो अगर आप सऊदी अरब में मौजूद हैं तो आप वहाँ के बड़े बड़े उलमा इकराम और उलमा दीन को भी जानते होंगे, वो इनके शरिया बोर्ड के अंदर हैं। तो उस हवाले से आप जो है वो उनको देख लीजिए, नंबर 1। नंबर 2, डिविडेंड देने वाली बड़े सारे शेयर हैं जी, मतलब कि उनको देखा जा सकता है, एंग्रो को देखा जा सकता है, उसके बाद जो है वो OGDCL को देखा जा सकता है, उसके बाद जो है फर्टिलाइज़र्स में से कोई देखा जा सकता है। फ़ौजी भाइयों ने तो फजूल खर्ची के ऊपर लक बनी हुई है, लिहाजा फ़ौजी फर्टिलाइज़र को परे हटा के बाकी फर्टिलाइज़र को देखा जा सकता है।
ٹھیک ہے. ہمارے کچھ دوست ہیں, انہیں فوجی فرٹیلائزر بن قاسم بڑا ڈارلنگ لگتا ہے, اس کے اندر وہ پوٹینشیل گروتھ کو بھی دیکھتے ہیں اور مستقبل کے ان کا جو پے آؤٹس ہے اس کو بھی دیکھتے ہیں, اس کو دیکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سیمنٹ سیکٹر کو دیکھا جا سکتا ہے. سیمنٹ سیکٹر کے اندر میپل لیف نکال دیجئے گا, سیکلوں کے بچوں نے بڑی اندھی ڈالی ہوئی ہے تو باقیوں کو دیکھا جا سکتا ہے. مطلب مجھے یاد ہے کہ ایک دوست نے مجھے بہت زیادہ پکڑ کے, باقاعدہ جو گردن تو پکڑ کے کہتے ہیں نا, اس طرح پکڑ کے کرا کہ پائنیئر سیمنٹ لے لے, اور پائنیئر سیمنٹ اس وقت 6 یا 7 روپے کا تھا. ہمارے پاس پیسے ہی کوئی نہیں تھے, نہ سکے ایسی دوڑ لا دی, اور وہی پائنیئر سیمنٹ جو تھا وہ 92 کا ہوا میرے دیکھتے دیکھتے. ٹھیک ہے. اس طرح پنجاب آئل میں انہوں نے مجھے کہا کہ لے لے یار, کوئی زندگی کے اندر ہم سے بھی فائدہ اٹھا لے. ٹھیک ہے. اور میں نے کہا کہ اچھا چلیے میں دیکھ لیتا ہوں. میں نے نہیں دیکھا, اور وہ پنجاب آئل جو تھا پھر پتہ ہی نہیں لگا اس پنجاب آئل کو کیا اگ لگ گئی, شرلی کی طرح اوپر چلا گیا. تو ہوتے ہیں کسی وقت میں کوئی دوست آپ سے محبت کر رہا ہوتا ہے, آپ کو کہنا چاہ رہا ہوتا ہے, لیکن وہ یہ مجبوری نہیں سمجھتا نا کہ ہم یہ کوٹ شوٹ پہن لیتے ہیں پرانے نکال کے, ہیں ٹارچر بنا کے بیٹھ جاتے ہیں, پیسے تھے اپنے کو لونے کی ہوتے ہیں نا, تو نہیں ہوتے. تو اس لیے نہیں, یہ دو مجھے, اگر آپ کہیں کہ کبھی زندگی میں پچھتاوا ہوگا, ویسے پچھتاتا میں کوئی نہیں ہوں, بڑے بڑے نقصانات کیے ہیں, لیکن اگر مجھے کبھی ہوا تو یہ ایسے تھے, میں اس بندے کے خلوص کو زندگی بھر نہیں بھول سکتا کہ جس نے مجھے یہ کرنے کے لیے ایڈوائز کیا, اور باقاعدہ فزیکلی اسالٹ کر کے نا کہ نہیں یہ کار. میں نے کہا اچھا میں نے موقع تو دے, میں کار لیتا ہوں. میں نے گیا دوبارہ اس سے ملنے کے لیے نا, تو ناراض بھی نہیں ہوا وہ, اس نے کہا ہم یہی کر سکتے تھے, آپ نے نہیں کیا. تو خیر یہ ہے جی. اب جناب اگلا پیغام, اور میرا خیال ہے کہ آج کا یہ آخری پیغام. السلام علیکم رضی دادا صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک, امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. اچھا میرے پاس ابراہیم فائبر لمیٹڈ کے 278 شیئر ہیں, تو کیا میں اس کو ابھی یہ جو مارکیٹ اوپر چڑھی ہے اس میں بیچ دوں یا اس کو اپنے پاس رکھوں؟ یہ ذرا ایڈوائز کر دیجیے گا. ابراہیم فائبر جو ہے شیخ مختار صاحب کی ہے, جن کا الائٹ بینک بھی ہے. میاں منشا کے یہ پارٹنر تھے جب ایم سی بی لیا تھا, پھر یہ انہوں نے الگ ہو کے ایم سی بی میں سے اپنے شیئر میاں منشا کو بیچ دیے, اور خود الگ ہو کے تو انہوں نے الائٹ بینک لے لیا, اور الائٹ بینک کو انہوں نے دن دگنی اور رات چگنی ترقی دے کے اور بڑے اعلیٰ مقام کے اوپر پہنچا لیا. کھایا بھی اس کو بہت زیادہ ہے شیخ صاحب نے, رینوویشن کے نام کے اوپر, برانچز نہیں بنانے کے نام کے اوپر. وہ برانچز بنانے والی کمپنیاں بھی ان کی اپنی ہیں. 20-20 لاکھ والی 2-2 لاکھ والی برانچ جو ہے وہ 1.5 کروڑ میں بنی ہے جا کے, تو اس لیے چلیں اس کو چھوڑ دیتے ہیں. پروفٹ بھی انہوں نے بہت کمایا, بینک بھی اچھا ہے, لیکن پے آؤٹ دیتے ہوئے نا کچھ شیئر ہولڈر کو دیتے ہوئے ان کو موت پڑ جاتی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس کے باوجود تاہم کچھ نہ کچھ دیتے دلاتے رہتے ہیں تھوڑا بہت, لیکن مطلب کہ وہ کہتے ہیں نہیں آپ ہماری گڈ ول کے ہی پیسے ادا کیا کریں, ہم نے دینا دلانا کچھ نہیں ہے. دینے کے حوالے سے کافی کنجوس اور مائزر واقعہ ہوا ہے, تو اس لیے تھوڑا سا اس کو اس حوالے سے دیکھ لیا جائے. ویسے اتنے شیئر نہیں رکھنے چاہیے. اگر آپ کے پاس 350 شیئر ہیں تو آپ کو کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ کر کے بچت کر کے اس کو 500 پورا کر لینا چاہیے, اور شیئر خرید کے اس کو 1000 پورا کر لینا چاہیے. یہ ایسے کرتے رہنا چاہیے, اپنی سرمایہ کاری بڑھاتے رہنا چاہیے کسی نہ کسی طریقے سے. جو لوگ اس طرح لے کے بیٹھے رہتے ہیں ان کی گروتھ جو ہے وہ ایکسپوننشل نہیں ہوتی, مطلب اچھی گروتھ نہیں ہو پاتی ان کے ہولڈنگ کے اندر. کمپنی کیسی ہے, اس کو چلانے والے کیسے ہیں, ان کے بارے میں نے آپ کو رائے دے دی ہے. میری شیخ صاحب سے کچھ ذاتی دشمنی نہیں, نہ ملاقات ہے نہ دوستی ہے, لیکن میں تو ان کے جو اداروں کا رویہ ہے اس کے پیش نظر آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ ان کا رویہ رہا ہے. اگر آپ کو یہ رویہ پسند ہے کہ چلیں تھوڑے دیتے ہیں ہر سال یا ہر 6 مہینے بعد دیتے تو ہیں نا, اگر تو آپ کی یہ اپروچ ہے تو پھر یہ بہت اچھے شیئر. اور اگر یہ اپروچ نہیں ہے اور آپ چوکے چھکے والوں پارٹی ہیں تو پھر بیچ دیجیے چڑھی ہوئی مارکیٹ کے اندر. لیں جی آج کے لیے اتنا ہی. کل اگلے دادا پوتا شو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.